जीबी इलेक्शन की जरा बात कर ली जाए, वहां पे पीटीआई को शिकवा है कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। असद कैसर मिसाल के तौर पे उनको फ्लाइट पे उनकी फ्लाइट को टेक ऑफ करने से रुकवा दिया गया, उनको फ्लाइट बोर्ड करने से रुकवा दिया गया। जबकि दूसरा जब हम देखते हैं कि नवाज शरीफ के लिए स्पेशल एनओसी जारी हो रहा है, वो कल जा रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान। बिलावल भुट्टो आज जीबी में मौजूद थे, अपनी इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे। तो एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ इस किस्म का सलूक के उनके लीडर्स को जाने ही नहीं दिया जा रहा और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के लिए ओपन फील्ड है। तो अगर ऐसा होगा तो फिर जीबी के इलेक्शन भी ये बिल्कुल वही सूरत हाल नजर आती है जो शिकवा पीटीआई को 2024 के इलेक्शन में भी था। तो क्या जीबी का इलेक्शन भी फिर मुतनाज़ा ना हो जाएगा? पर्सनल या इम्पोर्टेंट लीडर तो नहीं है जिनको जीबी के लोग जानते हो या उनके जाने से कोई कैंपेन का फर्क पड़े ना। उनकी कोई फ्लाइट डिले कराएगी ना उनको रोका गया। तो बंदा खुद लेट हो और अपनी लेट की और अपनी नाकामियों और बैड मैनेजमेंट को किसी और के ऊपर डाले, तो दैट्स नॉट आवर प्रॉब्लम। इसको बड़ा कैटेगोरिकली प्रूव भी किया गया और इस चीज को देखा गया जिसमें कोई हकीकत के ऊपर ये बात मबनी नहीं है। जब क्योंकि आपके सिक्योरिटी इश्यूज हैं, चीजें हैं, एक नॉर्मल सिक्योरिटी से थोड़ी स्ट्रिक्ट सिक्योरिटी है एयरपोर्ट की, थोड़ा आपको टाइम ही आना पड़ता है। ये थोड़ा जो इनका शायाना माइंड सेट है, जो फ्लाइट से 20 मिनट पहले निकलना या 1 घंटा पहले निकलना और 10 मिनट पहले टेक ऑफ से पहुंचना, अगर सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स पूरे ना हो तो आई थिंक इट वाज नॉट ओनली हिम, अदर कार्स अहेड ऑफ हिम और अदर प्रॉब्लम्स जिसकी वजह से इनको वो हुआ। जहां तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है जी, देखिए इनकी इनकी शुरू से कहानी है मैं ना मानी। जहां भी इनको अपनी मर्जी पूरी नहीं होगी तो कभी वो धांधली की बात करेंगे, कभी कहेंगे कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, कभी कहेंगे कि हमारे साथ ये किया जा रहा है, कभी प्री पोल रिगिंग और कभी पोस्ट पोल रिगिंग की बात करेंगे। बट दैट इज हु दे आर। दे नीड टू लर्न दैट पीपल ऑफ पाकिस्तान हैव अंडरस्टूड कि वो जलाओ गिराओ तफरीक और गाली के बयानिए के साथ नहीं खड़े हुए। और अगर खड़े होते, ये साथ होते, तो लोग आज निकल कर इनके साथ खड़े होते, इनके कहने पे जलाओ गिराओ कर आते, तफरीक की बात जो करते थे, नफरत की बात करते थे, जो आग लगाने की बात करते थे, लोग शायद वो सारा कुछ कर रहे होते। इवन दो दे ट्राइड देयर utmost बेस्ट, इन फैक्ट उन्होंने बड़ी अपनी एफर्ट पुट की कि पाकिस्तान की यूथ को खराब किया जाए, इनको एक्सप्लॉइट किया जाए, पाकिस्तान के लोगों को एक्सप्लॉइट किया जाए, नफरत की जो बीज है उनको बोया जाए, अपने बच्चों को मैकडॉनल्ड्स और केएफसी खिलाया जाए और लोगों के बच्चों को कहें कि सर पे कफन बांध कर आप पाकिस्तान के ऊपर हमला करो। बट पीपल हैव डिसरिगार्डेड ऑल दोस थिंग्स दैट दे हैव बीन सेइंग इन प्रीवियस ईयर्स। और पाकिस्तान जो है मजबूत तरीके के साथ यक जुबान होकर इकट्ठे खड़ा हुआ है और पॉलिटिकल जमातें ही इंशाल्लाह इस स्पेस को फिल करेंगी, ना कि वो जमातें जो बैसाखियों पर आई, बैसाखियों के सहारे पर आई, बैसाखियों की मुंतजिर हैं और टेस्ट ट्यूब मॉन्स्टर्स हैं। ठीक है बैरिस्टर साहब, ये तो अपने अपने सियासी मुखालिफ के हवाले से आपने बात कर दी, लेकिन जो आपके इत्तेहादी हैं बिलावल भुट्टो, उन्होंने भी आज शिगर में जो जलसा किया वहां पे उन्होंने प्री पोल रिगिंग का इल्जाम लगाया, फॉर्म 45 का, फॉर्म 47 का ताना दे दिया आपको। वो तो विफाक में आपके इत्तेहादी हैं, तो सिर्फ आपके सियासी मुखालिफिन नहीं बल्कि आपके जो सियासी इत्तेहादी हैं वो भी प्री पोल रिगिंग का शिकवा जो है और उसका जो शकूक है उसका इजहार कर रहे हैं। साथ ही बिलावल ने एक और बड़ी अहम बात की, उन्होंने कहा जी विफाक चाहता है, नून लीग चाहती है कि कराची और गवादर को इस्लामाबाद से चलाया जाए, ऐसा नहीं होने देंगे। तो क्या नून लीग ने कोई ऐसी बात की है पीपल्स पार्टी से कि कराची और गवादर को विफाक के हवाले कर दिया जाए? साथ ही बिलावल ने कहा कि अगर कोई तरमीम आई तो उसमें जीबी भी शामिल होगा। तो ये किस तरफ हिंट है फिर बिलावल का? देखिए, हम एतहादी जो है ना वो इस्लामाबाद की हद तक हैं। जब आपके जोश खिताबत में आपने लोगों को भी जज्बात में लाना पड़ता है, आपको तकरीरें भी करनी पड़ती हैं, बाज़ दफ़ा हकीकत के ऊपर मबनी नहीं होती। लोगों को थोड़ा-सा मोटिवेट करना पड़ता है। तो उसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग जो हैं अपने डिफरेंसेस के ऊपर कैपिटलाइज़ करते हैं और जब इत्तेहाद में बैठे होते हैं, तो अपनी जो सेम पेज है उसके ऊपर कैपिटलाइज़ करते हैं। दैट इज़ हाउ पॉलिटिकल पार्टीज़ एंड पॉलिटिकल सिस्टम वर्क्स। तो वो उसी चीज को आगे लेकर चल रहे हैं और उनके सियासी हक है, उनकी फील्ड है, जहां जिस तरह की वो बात करना चाहें अपने लोगों को, अपने वोटर्स को मोटिवेट करने के लिए, ही इज द राइट टू डू सो। और मेरे सवाल का दूसरा हिस्सा कि उन्होंने कहा कि जी नून लीग विफाक चाहता है कि कराची और गवादर को विफाक से चलाया जाए, इस्लामाबाद चलाया जाए, ऐसा नहीं होने जाएगा। और अगर कोई तरमीम आई तो जीबी भी उसका हिस्सा, जीबी में भी जीबी के बारे में भी बात होगी। देखें, पीपल्स बिलावल साहब जो है, क्योंकि वो पार्टी हेड है और बहुत सी चीजों का उनको बाज दफा हिंदिया होता है और बाज दफा हेयरसे के ऊपर बिलीव करते हैं। मी बीइंग ए पार्टी स्पोक्स पर्सन कि मैं बड़ा क्लियर एक बात कहूंगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस चीज के ऊपर बड़ा स्ट्रांगली बिलीव करती है कि कोई भी चीज ऐसी आए जो मुतनाज़ हो
تو اس کو فلور آف دا ہاؤس کے اوپر پاس رکھیں گے, اپنے پارلیمانی لوگ اس کے اوپر ڈبیٹ کریں گے اور پارلیمان اگری کریں گے تو اس کو آگے لے کے جائیں گے. ایسی کوئی چیز کبھی بھی ہم نہیں کریں گے جس میں ہماری جو سپورٹنگ الائڈ پارٹیز ہیں ان کو ہم ناراض کریں. تو گویا برسر دانیال آپ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کی ایسی کوئی سوچ نہیں ہے یا ایسی کوئی کوشش نہیں ہے کہ کراچی گوادر وفاق کی طرف آئیں یا وفاق ان کو آپریٹ کرے؟ نہیں, میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ آئی ایم ناٹ پریوی ٹو آل دیز جو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں, ہی از دا ہیڈ آف دا پارٹی, ہی وڈ ہیو مور نالج. لیکن اگر ایسی کوئی بات ہوگی تو وہ سامنے آئے گی اور اس کے اوپر ڈبیٹ ہوگی. ایز آف ناؤ اچھا, کے پی میں بات ہو رہی ہے تبدیلی کی, وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی تبدیلی کی, تو نون لیگ اس حوالے سے کیا چاہتی ہے؟ کیونکہ سہیل آفریدی کے الیکشن سے پہلے ہی, ان کے وزیر اعلیٰ بننے سے پہلے ہی آپ لوگوں نے ان پہ تو ایک ریڈ کراس لگا دیا تھا کہ جی یہ بن ہی نہیں سکتے وزیر اعلیٰ. اس کے بعد سے مستقل چپکلیش جاری ہے وفاق کی سہیل آفریدی کے ساتھ. تو کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ضرورت ہے کے پی میں سہیل آفریدی چینج کیے جائیں؟ دیکھیں, سہیل آفریدی ہو, الف ہو یا بے ہو, ایک چیز آئی تھنک جو کے پی کی ضرورت ہے وہ انفراسٹرکچر ہے, ری بلڈنگ ہے, ان کے لوگوں کی آواز بننا ہے, ان کی محرومیوں سے ان کو نکالنا ہے. اگر اس کے لیے اس جماعت کے خلاف فارورڈ بلاک بنا کر ایک اچھا اور غیر متنازع چیف منسٹر آ سکتا ہے تو وائی ناٹ. آئی تھنک آل پولیٹیکل پارٹیز شوڈ پلے دیئر رول. وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو اس دہشت گردی سے, انکمپٹنس سے, نااہلی سے, بیڈ مینجمنٹ سے نکالا جائے, ان کو اس عذاب سے نکالے. وہاں کے لوگ جو ہے نارمل زندگی بسر کرنے کا طریقہ دیکھ سکیں اور ان کو پتا ہو کہ ہاؤ پروونسز آر رن اینڈ ہاؤ ڈیولپمنٹ از ڈن. یہ ان کی ناکامیاں, نااہلیاں جو ہیں وہ پوری قوم اسے سفر کرتی ہے, پورا ملک سفر کرتا ہے, پاکستان سفر کرتا ہے. سو آئی تھنک اینی پاسبلٹی for a better government, any possibility for a government that will speak for the people, by the people, and will strengthen the, will strengthen the institutions within the province, I think اس کو آنا چاہیے. بارسٹر صاحب, جن نااہلیوں کا, ناکامیوں کا, انکمپٹنس کا آپ ذکر کر رہے ہیں تو یہ تو ریفلیکٹ اپون کر رہی ہیں, یہ باتیں ہو رہی ہیں نون لیگ کے بارے میں بھی, کیونکہ بجٹ کی آمد ہے اور نیا بجٹ جب بھی آنے لگتا ہے تو پچھلے بجٹ کی خامیاں یا پچھلے چند سالوں کی حکومت کی خامیاں وہ کھل کے سامنے آ جاتی ہیں. مثال کے طور پہ غیر ملکی سرمایہ کاری 400 ملین سے کم ہو کے پچھلے ایک سال میں 200 ملین تک, اس سے بھی کم ہو گئی ہے. تو آپ کے دور حکومت میں غیر ملکی سرمایہ کاری کم ہو گئی, 25 سے 30% جو لوگ ہیں وہ خط غربت سے نیچے چلے گئے, انڈسٹری آپ کی بیٹھ گئی, زراعت آپ کا اس کا بھٹا بیٹھ گیا آپ کی حکومت کے دوران, معیشت چل نہیں پا رہی, ایکسپورٹس آپ کی ختم ہو کے رہ گئیں. تو یہ جو انکمپٹنس, نااہلیوں کا, ناکامیوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں, تو یہ تو پھر بجٹ آنے کے ساتھ ساتھ نون لیگ کی حکومت ریفلیکٹ کر رہا ہے. دیکھیں, اگر آپ ناکامیوں, نااہلیوں اور وفاق کی کارکردگی کے اوپر بات کریں تو ایک عام بندے کی زبان میں اگر میں اس کو کروں کہ آپ نے ایک خاتون کو 1000 روپیہ دیا جو گھر کا بجٹ چلاتی تھی, اور ساتھ والے محلے والی یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھنا اس 1000 روپے پہ یہ ایک مہینہ بھی گزارا نہیں کرے گی اور 4 مہینے میں یہ گھر دیوالیہ ہو جائے گا اور یہ چھوڑ دیں گے. تو پاکستان کا بھی وہی حال تھا کہ ان تمام اپوزیشنز نے, ان جماعتوں نے کہا کہ 24 گھنٹے, 70 گھنٹے, 48 گھنٹے میں پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا. اور وہاں سے کہانی شروع ہوتی ہے اور آج ہم وی آر ڈاؤن آن دا تھرڈ بجٹ ویئر پاکستان از پروگریسنگ, تھنگز آر گیٹنگ بیٹر. اسٹیٹ آف ہرموز اور ایران وار کو اگر نکال دے بیچ میں تو ہم ہر آنے والے دن میں بہتری کی طرف جا رہے تھے. لہو لہان پاکستان کو ہم نے اس قابل کر دیا تھا کہ اٹ از ریڈی ٹو ٹیک آف اینڈ رن. تو پاکستان یہ بحث ختم ہونا ہی ہماری ایک کامیابی ہے. ڈالر 2.5 سال سے 3 سال سے اسٹیگننٹ ہے, آپ کا پاؤنڈ جو ہے وہ گرو نہیں کر رہا, روپی تگڑا ہو رہا ہے, اور ہر آنے والا دن ایک بہتری کی کہانی اور داستان سناتا ہے. تو we've achieved a lot of economic indicators and انشاءاللہ یہ ہماری کامیابی ہے. اسی طرح اگر آپ کچھ دن پرانا ڈان کا ایک آرٹیکل ہے جس میں فائنانس منسٹر اسپیکنگ آن ٹی وی ایز ویل, انہوں نے بڑا کلیئر کیٹیگوریکل کہا کہ we do not plan to impose new taxes. In fact ہم ٹیکس بینڈ کو بڑا کرنا چاہ رہے ہیں لیکن نیو ٹیکسز کو امپوز نہیں کرنا چاہ رہے اور نئی ٹیکسز نہیں امپوز کریں گے. تو وی آر ویری ہوپ فل کہ انشاءاللہ فائنانس ڈویژن دن رات اس چیز کے اوپر لگا ہوا ہے. یہ 2 سال جو ہیں یہ گروتھ کی ہیں, پاکستان کی مارکیٹ کو گرو کرنے دیا جائے گا انشاءاللہ. یہاں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو بہتر کیا جائے گا, ڈیولپمنٹ سیکٹر کو بہتر کیا جائے گا, آپ کے پروڈکشن سسٹم کو ریلیف دیا جائے گا. So I think next 2 years are very pertinent and very important where you'll see a progressive Pakistan, a growing Pakistan. آپ نے پہلے پاکستان کی مائٹ دیکھی, آپ نے دیکھا how we've delivered in Marka Haq and Bayan al-Marsoos, and inshallah you'll see the Marka Haq and Bayan al-Marsoos now in the economic sector as well. And inshallah اگلے جو کچھ مہینے ہیں
اور آنے والے ٹائم میں آپ کو یہ جو بجٹ کے اثرات ہیں وہ عام بندے تک ٹرکل ڈاؤن ہوتے ہوئے نظر آئیں گے.